बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। सबसे पहले आज की अहम खबरें और चंद अहम सवालात। सदर आरिफ अलवी साहब के दांत खाने के और हैं और दिखाने के और, ये क्या माजरा है, इसकी तफसील आपके सामने हम रखेंगे। और फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बड़ी शख्सियात ने आरिफ अलवी साहब पर मुकम्मल अदम एतमाद का इजहार करते हुए उन्हें एक पैगाम पहुँचाया। ये पैगाम क्या है? और व्यूअर्स, आपको लंदन से ये खबर बताएं कि पाकिस्तान में एहतजाज और ख़ुदकुशियाँ करने पर मजबूर पाकिस्तान की आवाम और उनके सामने हाथ फैलाई मरीम नवाज़। अब ये मरीम नवाज़ ने हाथ क्यों फैलाए हैं और ये क्या मांग रही है, और जब बाऊजी आएंगे तो पाकिस्तान में क्या तब्दीलियाँ आएंगी? व्यूअर्स, इसकी तफसील भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। और फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास हुआ और इसकी अंदरूनी कहानी भी मैं आपके सामने रखूँगा, चूँकि वो लोग जो इस वक्त इमरान खान के साथ खड़े हैं उनको शोकाज नोटिस जो हैं वो बाकायदा तौर पर जारी किए गए। और व्यूअर्स, आपको बता दें कि हमारे निगरान वज़ीर-ए-आज़म अनवारुल हक काकड़ साहब का पहला गैर मुल्की दौरा, ये कितना अहम होगा और किस मुल्क का ये दौरा करने जा रहे हैं, इसकी तफसील भी आज की इस नशिस्त में मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और फिर सबसे अहम खबर व्यूअर्स, आपको ये भी हम बताएंगे, जो 15 इल्ज़ामात पाकिस्तान बार कौंसिल की तरफ से चीफ जस्टिस पर लगाए गए और इसका आखिर में क्या जवाब आया। लेकिन व्यूअर्स, सबसे पहले आरिफ अलवी साहब ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को हमेशा धोखा दिया। एक इंतहाई कमज़ोर और मजबूर सदर की हैसियत से वो पाकिस्तान की तारीख में याद रखे जाएंगे। आरिफ अलवी साहब के दांत खाने के और हैं और दिखाने के और हैं, और उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मुकम्मल तौर पर एक फ्रॉड किया है और एक होम्योपैथिक किस्म का नुस्खा जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इसे अब नामंजूर कर दिया है। क्योंकि इतलात ये थी व्यूअर्स कि डॉक्टर आरिफ अलवी से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मेंबरान इस वक्त नाराज़ हैं। तहरीक इंसाफ ने 90 दिन में इंतखाबात का मामला जो है वह कानूनी तौर पर उठाने का फैसला किया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर ओहदेदारों ने सदर के ख़त और फैसले को बेजान करार दे दिया है। आपको व्यूअर्स ये भी बता दें कि जो सदर को पैगाम भेजा गया कि वो अपने आइनी इख्तियारात जो हैं उन्हें पूरा करें, जो उन्होंने पूरे नहीं किए। और जो व्यूअर्स, जो मशवरे दिए गए और जो उनके पास ऑप्शन था, जो इख्तियार था, उन्होंने वो इख्तियार जो है अपने हाथ से उसे दस्तबरदार हो गए और पूरे का पूरा मामला जो है वो पाकिस्तान की आला अदलिया के पास भेज दिया। ऐसा ये लगता है कि चौथे फ्लोर पर जो मुलाकात हुई है उसके बाद ये तमाम जो मसाइल हैं वो हमें नज़र आ रहे हैं, जिसका गिला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ करती हुई नज़र आ रही है। व्यूअर्स, आपको ये बताएं कि सदर को इंतखाबात में कम अखराजात और सिक्योरिटी इंतजामात पर भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मौक़िफ़ से आगाह किया था। सदर को तारीख देने का इख्तियार था, लेकिन ये तजवीज़ से ज़्यादा इख्तियारात को इदारों के हवाले करने जैसा अमल है। और फिर उन्होंने ये भी कहा कि जो आपने तजवीज़ दी है ना, कि मुझे बताया जाए, ये जो एडवाइस आपने रख दी कि 90 रोज़ में इंतखाबात होने हैं, इसने पूरे अमल को और ये जो सदर साहब हैं इनकी हैसियत को मशकूक बना दिया है। और अब ये भी पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को प्यारे हो गए हैं। व्यूअर्स, कुछ सवालात आपकी खिदमत में पेश कर दूँ जिससे सदर आरिफ अलवी के किरदार को समझने में जो है वो बहुत ही आसानी होगी कि सदर अलवी तारीख देने की बजाय इलेक्शन कमीशन को मशवरे दे रहे हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ उन्होंने ये सबसे बड़ा हाथ किया है। पार्टी की वाज़ेह हदायत के बावजूद अलवी साहब ने खुलकर इलेक्शन की तारीख देने की बजाय एडवाइस क्यों दी? क्या ये उनकी दो बड़ों की मुलाकात का करिश्मा है? और लगता है व्यूअर्स कुछ ऐसा ही है कि जिस तरह वो पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को प्यारे हो गए। आपको व्यूअर्स याद रखना चाहिए, खान साहब ने 2 रोज़ पहले सवाल ये किया था कि सदर साहब ने क्या तारीख दी है, वो अपनी आइनी जिम्मेदारी को पूरा करें, तो उन्हें बताया गया कि तारीख नहीं दी। और उसके बाद एक एडवाइस की शक्ल में जो है वो हमारे सामने ये तजवीज़ वाला जो मामला है वो आ गया, यानी तजवीज़ दी जाए इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान और वजारत कानून और फिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से रहनुमाई लेने का जो मामला है। अब ये अलवी साहब जो है ना विकेट के दोनों तरफ खेल रहे हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को खुश कर सकते थे और उन्होंने इलेक्शन कमीशन को खुश कर दिया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वोटर को, पाकिस्तान की जमहूरियत को खुश कर सकते थे, लेकिन उन्होंने किसी और को खुश कर दिया। सदर का इलेक्शन कमीशन को सुप्रीम कोर्ट से रुजू करने का मशवरा दरअसल पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को खुश करने की कोशिश है। बज़ाहिर लगता है ऐसा है कि अलवी साहब अब सींग फंसाने के मूड में बिल्कुल भी नहीं है। बुढ़ापे में सियासी जब आपका सफ़र जो है ख़त्म होने वाला होता है तो उन्होंने भी अब ये एहसास उनको हो गया है कि सींग फंसाने का कोई फ़ायदा नहीं है
اور جس طرح سے معاملات چل رہے ہیں ان کو چلایا جائے، اور ہم کیوں کسی کی ناراضگی جو ہے اس کا خطرہ مول لیں۔ پاکستان تحریک انصاف کی سپریم کورٹ سے الیکشن تاریخ لینے کی امید بھی جو ہے نا ویورز اب دم توڑ گئی ہے، اور میں نے آپ کو پہلے بھی اسے کہا تھا کہ اعتراضات جو ہے نا لگائے جائیں گے۔ آپ کوئی بھی معاملہ اٹھا کر جب سپریم کورٹ پاکستان میں جائیں گے اور آپ کو معلوم پڑ جائے گا جب درخواستیں جاتی ہیں تو سپریم کورٹ کیا کہتی ہے۔ اگر تحریک انصاف کے خلاف فیصلے آئے تو آپ کو معلوم ہو جائے گا کہ آنے والا کل جو ہے سپریم کورٹ میں تحریک انصاف کے لیے کس قسم کا سورج نکلے گا، اور وہی ہوا۔ رجسٹرار صاحب نے ایک درخواست 90 دن کے حوالے سے گئی ہے، اس پر اعتراض لگا کر اسے واپس کر دیا ہے۔ تو اب پاکستان تحریک انصاف اب بہت بیک فٹ پر جو ہے وہ چلی گئی ہے، اور ویورز ان حالات کے اندر آپ کو یہ بتا دیں کہ مریم صاحبہ جو ہے نا وہ اب اس وقت پاکستان کے سیاسی منظرنامے پر ہمیں دوبارہ جو ہے وہ نظر آئی ہیں۔ انہوں نے ایک میٹنگ کی ہے اور پارٹی ٹکٹ ہولڈرز کا ایک مشاورتی اجلاس تھا جہاں پر انہوں نے خطاب کیا، اور اگر میں یہ کہوں کہ فنکارتی پاکستان کی عوام اور منتیں کرتی مریم نواز، اب یہ منتیں کیوں کر رہی ہیں؟ مریم نواز یہ کہتی ہیں کہ نواز شریف کی واپسی بحرانوں میں گھرے پاکستان کے لیے طلوع سحر ہے۔ پاکستان کا بیٹا ایک بار پھر قوم کو مشکلات سے نکالنے کے لیے آ رہا ہے، یہ مریم نے پوسٹ کیا ہے، اور یہ ہے ان کا ابتدائیہ جو نواز شریف کی پاکستان آمد سے پہلے انہوں نے کرٹن ریزر کے طور پر پاکستان کی عوام کے سامنے رکھا، اور اس سے پہلے اب یہ جو ٹکٹ ہولڈرز ہیں ان سے بھی بات کی جا رہی ہے، یعنی انہیں بتایا جا رہا ہے کہ گیم پوری سیٹ کر لی گئی ہے، تیاری پکڑو، اگلی حکومت ہم بنائیں گے۔ دیکھیں جی، ایک تو بات یہ ہے کہ جو بیٹا جسے آپ کہہ رہے ہیں نا، یہ بیٹا جو ہے نا ایک تو بہت بڑا ہو گیا، بوڑھا ہو گیا، اور بہت ہی برا ہو گیا۔ پچھلے 4 برسوں میں اسے پاکستان کی عوام نظر نہیں آئی، آج وہ کہتا ہے کہ میں پاکستان واپس جا رہا ہوں۔ آپ کے پاس کس قسم کی ایشورٹی موجود ہے کہ آپ یہ کہیں کہ ہم جلسے بھی کریں گے، ہم پاکستان کی عوام کے پاس بھی جائیں گے؟ ایک مجرم کی واپسی ہو رہی ہے، ایک لیڈر کی واپسی نہیں ہو رہی، ایک سیاستدان کی واپسی ہو رہی ہے، ایک بھاگے ہوئے سیاستدان کی پاکستان واپسی، اور پاکستان کے ادارے اور پاکستان کی نگران حکومتیں جو کہتی ہیں کہ قانون کے مطابق کارروائی ہوگی، تو قانون یہ کہتا ہے کہ جب یہ شخص اسلام آباد ایئرپورٹ پر اترے، پاکستان کے لاہور ایئرپورٹ پر اترے، تو اسے گرفتار کر لیا جائے۔ اگر کوئی پروٹیکٹیو بیل لے کر آئے گا تو پھر یقیناً اس کھیل کے اندر پاکستان کی عدالتیں بھی ملوث ہوں گی، چونکہ ایک مجرم کو اس سے پہلے پروٹیکٹیو بیل کبھی بھی نہیں دی گئی۔ ویورز آپ کو یہ بھی بتا دیں، ملک کو انتقام نہیں، اتحاد، امن، معاشی ترقی، مہنگائی سے نجات کا ایجنڈا چاہیے، یہ مریم نواز کہتی ہیں، اور عوام نواز شریف کو 2/3 سے زیادہ مینڈیٹ دیں۔ اب یہ عوام کو ڈکٹیٹ کرنے پر آ گئے ہیں، کیونکہ پلے ان کے کچھ ہے نہیں۔ جو پولیٹیکل کیپٹل تھا اسے بیچ بوجھ کر دوسرے ملک میں آ کر بس گئے۔ وعدے بے روزگاری ختم نہیں کرتے۔ آپ عوام سے بھیک جو ہے نا ووٹ کی کیوں مانگ رہے ہیں؟ کیونکہ آپ کو معلوم ہے کہ پولیٹیکل کیپٹل نہیں ہے خرچ کرنے کا۔ لوگ، عمران خان اس وقت بھیک تو نہیں مانگ رہا نہ عمران خان اپنی کیمپین کر رہا ہے، لیکن آج بھی آپ سروے کروائیں نا پاکستان کے کسی بھی شہر میں، بلکہ آپ ایک کام کریں کہ ان کے اپنے حلقوں میں سروے کروائیں، راجہ ریاض کے حلقے میں سروے کروائیں، آپ خواجہ آصف کے حلقے میں سروے کروائیں، آپ نواز شریف کے اپنے حلقے میں سروے کروائیں۔ آپ کو معلوم پڑ جائے گا کہ پاکستان کی عوام جو ہے اس وقت اس شخص کے ساتھ کھڑی ہے جو جیل میں ایک ایسی سزا کاٹ رہا ہے جس نے وہ جرم ہی نہیں کیا، اور وہ شخص جس نے جرم کیا پاکستان کی عدالتوں نے اسے ایک غلط فیصلے کے ذریعے ایک صحیح سزا دی۔ غلط فیصلے کے ذریعے صحیح سزا میں نے اس لیے کہی کیونکہ بیٹے سے تنخواہ لینے والے معاملے پر سزا نہیں ہونی چاہیے تھی، بلکہ اس بات پر سزا ہونی چاہیے تھی کہ میاں صاحب، باؤ جی، آپ نے یہ نہیں بتایا کہ یہ پیسے کہاں سے آئے، اور یہ جائیدادیں جو لندن میں بنائی گئی ہیں اس کا باقاعدہ جو ٹریل ہے، منی ٹریل ہے، وہ کہاں پر موجود ہے۔ اب مریم کو نواز شریف کے لیے عوام کی منتیں اس لیے کرنا پڑ رہی ہیں کیونکہ آپ نے اپنی جو سیاسی زندگی تھی وہ پاکستان کی عوام کے درمیان نہیں گزاری، آپ نے دیار غیر میں یہ زندگی گزاری ہے، لندن کی ٹھنڈی ہواؤں میں یہ زندگی گزاری ہے، تو اب آپ کو منتیں کر کے ہی پاکستان واپس آنا پڑے گا۔ پہلے یہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی منتیں کرتے ہیں، پھر یہ ڈیلیں کرتے ہیں، اور اب منتوں کی یہ جو اس وقت چین ہمیں نظر آ رہی ہے، اب یہ پاکستان کی عوام کی عدالت کے سامنے کھڑے ہو کر یہ منتیں کرتے ہمیں نظر آئیں گے۔ ویورز آپ کو بتا دیں کہ نواز شریف کیا محض اب اس وعدے پر ووٹ مانگیں گے کہ ایسے کر دیں اور ویسے کر دیں؟ شہباز شریف کی بطور وزیراعظم کارکردگی کو بنیاد بنا کر پاکستان کی عوام سے ووٹ مانگنا کیا ان کے لیے
इतना आसान होगा। मौशी प्लान वाला तगड़ा बयानिया कहाँ गया, वोट को इज्जत दो वाला बयानिया कहाँ पर गया। और फिर पाकिस्तान की आवाम ना बहुत सियानी हो गई है, हर चीज़ रिकॉर्ड पर मौजूद है। अगर आप झूठ बोलें और आप उसकी सच्चाई जानना चाहें तो यकीनन सोशल मीडिया और पाकिस्तान में जैसा इंटरनेट मौजूद है, लोग खुद से जो सच्चाई है उस तक पहुंच जाते हैं। आप उनसे झूठ नहीं बोल सकते। हाँ, अगर कोई सच तक ना पहुंचना चाहे ये अलग बात है। और जिस तरह ये लीडर कुछ लोगों को बहलाकर कीमे वाले नान खिलाकर अपने जलसे तो भर लेते हैं, लेकिन सवाल अब व्यूअर्स ये होगा कि जब वोट की ज़रूरत पड़ेगी तो वहाँ पर क्या कीमे वाले नान चलेंगे, या फिर कारकर्दगी, या फिर वो मैंडेट चलेगा जो अब कोई भी इमरान खान से छीन नहीं सकता। सवाल व्यूअर्स ये भी है कि क्या नून लीग ये बताएगी कि हमने पिछले 16 माह में इमरान खान की 3.25 साल की हुकूमत से ज़्यादा कर्जा लिया। क्या नून लीग ये बताएगी कि हमने 16 माह में इमरान खान से ज़्यादा कर्ज अवाम पर चढ़ाया, पाकिस्तान की आवाम को मकरूज़ किया। क्या नून लीग और मरियम ये बताएगी कि हमने अपने दौर में पिछले 50 साल महंगाई का रिकॉर्ड तोड़ दिया। क्या मरियम पाकिस्तान की आवाम को ये बताएगी कि हमने पेट्रोल की कीमतों में इतना इजाफा कर दिया जितना इमरान खान ने 4 साल में नहीं किया, और डॉलर इतना बढ़ाया कि इमरान खान की 4 साल की हुकूमत में भी इतना डॉलर जो है उसमें इजाफा नहीं हुआ। व्यूअर्स, एक झूठे और एक फरेब बयानिए के साथ अब ये आवाम के सामने जा रहे हैं, और आवाम इनको ज़रूर जो है वो आईना दिखाएगी। क्योंकि ख़बरें व्यूअर्स ये भी आ रही हैं, वहाँ पर ये सवाल भी हुआ कि हमने आवाम के दरमियान जब तकरीरें करनी हैं तो किसको टारगेट करना है। तो बताया गया कि आपने उन लोगों को टारगेट करना है जिन्होंने नवाज शरीफ को सज़ा दी, और उन लोगों को टारगेट करना है जो पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट में अब मौजूद नहीं है। उन लोगों को टारगेट करना है जो इस वक्त जेल के अंदर, यानी कैदी नंबर 804 का जिक्र जो है इन मीटिंग्स के अंदर किया गया। तो मरियम एक स्ट्रैटेजी लेकर मैदान में उतरी हैं, लेकिन जब आपकी कोई सियासी तरबियत ना हो ना, अगर आप परवेज़ रशीद जैसे लोगों के पास बैठकर आप समझें कि आपकी सियासी तरबियत हो रही है, आप अगर जो बाकी जो एक यंग लॉट है आपकी जमात के अंदर, आप उनके पास बैठेंगे और आप समझें कि आप एक सियासतदान बन गए, तो मेरा ख्याल है कि मरियम अहमको की जन्नत में रह रही हैं। क्योंकि पाकिस्तान की आवाम की खिदमत ही असल में सियासत है, और अगर आपने वो नहीं की तो आप फिर भूल जाएं बीबी, पाकिस्तान की आवाम जो है आइंदा इंतखाबात में कम अज़ कम आप जैसे किरदारों को जो मुल्क के अंदर रहते नहीं हैं, बाहर भाग जाते हैं, ढीलें लेकर उन्हें वोट नहीं देंगी। जो मुल्क में रहेगा वोट भी उसी का होगा, क्योंकि ये पाकिस्तान का इलेक्शन है, इंग्लिस्तान का इलेक्शन नहीं है, याद रखिएगा। फिर आपको ये बताएं कि काकड़ साहब जो है ना अपने पहले गैर मुल्की दौरे पर जा रहे हैं, और दफ्तर खारजा के मुताबिक वज़ीर-ए-आज़म साहब जो हैं 18 से 30 सितंबर तक अमेरिका का दौरा करेंगे, जहां वो जनरल असम्बली के 78वें सेशन से खिताब भी करेंगे। निगरान वज़ीर खारजा भी वज़ीर-ए-आज़म के हमरा होंगे, और साथ ही अक़वाम मुत्तहिदा इजलास के साइड लाइन पर सरबराहान मुमलिकत से भी मुलाकातें जो उनकी मुतवक्के हैं। इससे पहले आपको याद रखना चाहिए कि डोनाल्ड ब्लूम की सियासी मुलाकातें होती हैं। इन मुलाकातों में चीफ इलेक्शन कमिश्नर से डोनाल्ड ब्लूम ने मुलाकात की, निगरान वज़ीर-ए-आज़म से मुलाकात की, गौहर एजाज से मुलाकात की, मरीम नवाज़ से मुलाकात की, पुलिस हेडक्वार्टर्स का दौरा किया, गवादर और वहाँ के ब्यूरोक्रेसी और नेवल हुकाम से मुलाकातें की। तो वो काफ़ी ज़्यादा ना पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात के अंदर अमेरिका जो है मुदाखलत कर रहा है। तो इस मौके पर ये पहला दौरा होगा, और ऐन मुमकिन है कि अगर इनकी परफॉर्मेंस अच्छी रही, अच्छा खिताब कर लिया, यानी कॉपी करने की कोशिश करेंगे इमरान खान को, और अगर उन्होंने कॉपी किया, हमें इनकी तकरीर को देखना होगा कि किन अमूर को, किन नकात को ये अपनी तकरीर के अंदर शामिल करते हैं। इस्लामोफोबिया पर बात करेंगे, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और जो एक कैरिकेचर्स उनके तौबा नाउज़ुबिल्लाह जो बनाए जाते हैं उसके ऊपर क्या ये आवाज़ बुलंद करेंगे, ये मुस्लिम दुनिया के लीडर बनकर पाकिस्तान बल्कि मुसलमानों की नुमाइंदगी करेंगे। ये वो सवालात हैं जो इमरान खान की तकरीर के अंदर मौजूद हैं इनके लिए, और देखना ये होगा कि इनकी कारकर्दगी कैसी होती है। और फिर व्यूअर्स ये भी याद रखना होगा कि जब इनका सामना इंडिया के मीडिया से होगा तो क्या ये उन्हें फेस करेंगे किसी राहदारी में, और जब उनसे ये पूछा जाएगा कि भाई अपने मुल्क के अंदर इंतखाबात क्यों नहीं करवाते, तो इसका क्या जवाब दिया जाएगा। या फिर साइड लाइन पर रहकर ये पूरे बयानिए से और अपने आप को इस हीट से जो है बचाने की कोशिश करेंगे कि यार ना ही सामना करें ना ही सवाल होगा, और बेहतर यही है कि चुप करके हम आएँ, पोस्ट करें कि हम एटमी क़ुव्वत हैं, इस्लामिक एटमी क़ुव्वत, और हमारा भी ख़ास मकाम है।
یہ الگ بات ہے کہ پاکستان میں جمہوریت نہیں ہے اور چپ کر کے ہم نے نا سائڈ سے نکل جانا ہے. تو ویورز اس لیے یہ دورہ جو ہے وہ کاکڑ صاحب کا بہت ہی اہمیت کا حامل ہے. ویورز آپ کو یہ بتا دوں کہ لطیف کھوسہ صاحب کو ایک شو کاز نوٹس جو ہے نا وہ جاری کیا گیا ہے, اور نوٹس اس لیے جاری کیا گیا کہ آپ پاکستان تحریک انصاف یعنی عمران خان کا دفاع جو ہے وہ کیوں کرتے ہیں. نوٹس میں یہ کہا گیا کہ سی آئی سی کے رکن ہونے کے باوجود پارٹی کی اجازت کے بغیر آپ کسی اور جماعت کے سربراہ کا دفاع کر رہے ہیں, جبکہ وکلا کے فنکشن میں سائفر معاملے پر آپ نے ریاستی پالیسی کو تنقید کا نشانہ بنایا, لہٰذا بتائیں کہ آپ کے خلاف تعدیبی کارروائی جو ہے وہ کیوں نہ کی جائے. کھوسہ صاحب کا یہ جواب آیا جی کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی سی اے سی کے اجلاس میں شرکت کی دعوت موصول ہوئی ہے, لیکن سپریم کورٹ میں مصروف ہونے کی وجہ سے اجلاس میں شرکت نہیں کروں گا. پیپلز پارٹی میری جماعت ہے, مجھے کون جماعت سے نکال سکتا ہے. تاحال کوئی شو کاز نوٹس موصول نہیں ہوا, اور نوٹس موصول ہونے پر جواب دینے یا نہ دینے کا جو ہے وہ میں فیصلہ کروں گا. ویورز سوال جو اس سے جڑے ہوئے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے اس سے پہلے آپ کو یاد ہوگا کہ اعتزاز احسن صاحب کے حوالے سے بھی یہ باتیں کہی, اور پھر بلاول زرداری نے, چونکہ یہ معاملہ جو ہے وہ اٹھایا گیا تھا ایک جو پیپلز پارٹی کے سیاستدان ہیں ان کی طرف سے, تو بلاول نے کہا تھا کہ مجھے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. تو اب یہ دوسری بار ایسا ہوا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے نا ایک بوکھلاہٹ کا شکار ہے. آپ اگر چاہیں سیاست کرنا نا تو آپ کھوسہ صاحب کو استعمال کر سکتے ہیں نا کہ ٹھیک ہے مجھے اسکیم سے بول رہے ہیں, ٹھیک ہے کوئی ایسی بات نہیں ہے, ہم بھی تو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ پر تنقید کرتے ہیں, اور اگر ہمارا بندہ کہیں پر بیٹھ کر ریاستی پالیسیوں کو تنقید کا نشانہ بنا رہا ہے تو ٹھیک ہے, کل کو کوئی ہم سے پوچھے گا تو ہم ان سے پوچھ لیں گے. لیکن لگتا یہی ہے کہ یہ سب مل کر نہ ایک گیم کھیل رہے ہیں, اور اس سے زیادہ مجھے کچھ اس میں نظر نہیں آتا. اور ویورز آپ کو یہ بتائیں کہ پاکستان بار کونسل نے جاتے ہوئے چیف جسٹس پر الزامات کی بوچھاڑ کرتی ہے, اور پھر خواجہ آصف صاحب کی طرف سے ایک انتہائی نامناسب لفظ جو ہے وہ لندن میں چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب کے لیے استعمال کیا گیا. اور اگر میں یہ کہوں کہ ایک گالی نکالی گئی ہے تو یہ غلط بالکل بھی نہیں ہے. آپ جا کر ان کا وہ کلپ جو ہے وہ سن سکتے ہیں, سوشل میڈیا پر وہ موجود ہے. پاکستان بار کونسل نے چیف جسٹس کے ریفرنس میں عدالتی خامیاں اور خوبیوں کی نشاندہی کرتے ہوئے یہ کہا کہ عدالت عظمیٰ نے 60,000 مقدمات زیر التوا جنہیں نمٹانے کا کوئی شفاف طریقہ جو ہے وہ نہیں ان کی طرف سے اپنایا گیا. دوسرا الزام یہ لگایا گیا چیف جسٹس کے اوپر کہ پاکستان بار کی بار بار درخواست پر کبھی ملاقات انہوں نے نہیں ہمیں بلایا, اور یہ کہا گیا کہ ملاقات کی کوئی ضرورت نہیں ہے. چیف جسٹس صاحب نے یہ بھی ان کے حوالے سے کہا گیا کہ آپ کے دور میں ایسے فیصلے کیے گئے جن کی کوئی مثال نہیں ملتی, اور ہم انتہائی کرب کے ساتھ یہ کہنے پر مجبور ہیں کہ ان فیصلوں کو تاریخ کبھی اچھے فیصلوں کے طور پر یاد نہیں رکھے گی. اب ہوا یہ ہے نا کہ ان کے ساتھ کہ ان سے سارا کام کروا بھی لیا گیا اور اب انہیں برا بھلا جو ہے وہ کہا جا رہا ہے. پھر چوتھا الزام جو ان پر لگایا گیا ہے کہ چیف جسٹس آپ نے اپنی ذاتی انا اور خود پسندی کی تسکین کے لیے سپریم کورٹ جیسے ادارے کی توہین کی. چیف جسٹس نے اپنے رشتہ داروں کا کیس سن کر ایسا کام کیا جو آرٹیکل 209 یعنی ضابطۂ اخلاق کی خلاف ورزی ہے. کاش پاکستان بار کونسل اس وقت بھی کھڑی ہوتی جب مریم نے یہ کہا تھا کہ جناب آپ کی شکل ہے چیف جسٹس بننے کے لیے, اور پھر یہ بھی کہا گیا کہ یہ ساس بینچ جو ہے اور یہ میچ فکسنگ کے جس طرح سے الزامات لگائے گئے تو اس وقت پاکستان بار کونسل کیوں لاپتہ تھی. میں مانتا ہوں اور ہم نے کئی بار اسی پلیٹ فارم کے اوپر یہ تمام چیزیں اٹھائی کہ چیف جسٹس صاحب جو ہیں وہ پولیٹیکل فیصلے کرتے ہیں, اور جب سے ان کی ملاقات ہوئی ہے یعنی شہباز شریف کو کٹہرے میں لانا تھا نہیں لائے, الیکشن کمیشن کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی ہونی تھی نہیں ہوئی. لیکن ویورز جب آپ کرسی کے خلاف ہوتے ہیں نا اور کرسی کے خلاف صرف ون وے ٹریفک چلا دیں یعنی تنقید کی ٹریفک چلا دیں تو پھر بات اتنا آگے بڑھ نہیں سکتی. اگر عمر عطا بندیال صاحب کرسی پر بیٹھنے کے بعد وہ تمام فیصلے کرتے جو آئین اور قانون کے مطابق تھے نا تو آج پاکستان کے اندر حالات بہت بہتر ہوتے ہیں. اس رات جب عدالتیں کھلی, کالی گاڑیوں کا قافلہ جب سفید بلڈنگ میں داخل ہوا اور ایک سیاہ فیصلہ لکھا گیا, یہ تاریخ جو ہے نا بہت پرانی ہے. اگر انہوں نے اس وقت فیصلہ صحیح کیا ہوتا تو آج شاید ہم جمہوریت کے حوالے سے آپ کے ساتھ ڈسکشن کر رہے ہوتے, لیکن ہر گزرتا دن جو ہے نا مایوسی لے کر پاکستان کی عوام کے لیے آتا ہے. اور نگران حکومتیں کیا ہمارے مستقبل کا فیصلہ کر سکتی ہیں؟ کیا نگران حکومتیں پاکستان کو عالمی سطح پر ان کی نمائندگی کر سکتی ہیں؟ تو جواب ہے جی بالکل کر سکتی ہیں. آگے سے وہ صحیح ہو نہ ہو
ये हमारी किस्मत है। और पाकिस्तान में व्यूअर्स अब यही हो रहा है, निगरान हुकूमतें तमाम सूबों में मौजूद हैं, निगरान जो हैं वो हुकूमत चला रहे हैं और अब हमारे इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पर भी हमारी नुमाइंदगी करेंगे। मैंने ना एक जुमला कहा था कुछ दिन पहले कि निगरानों का ना हिसाब कमज़ोर होता है। काकड़ साहब इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पे जा रहे हैं ना, और वहाँ पर जो इनके साथ होगा, यानी जो सवालात इनसे पूछे जाएंगे, आपको मालूम पड़ जाएगा कि ये हुकूमत 4 दिन रहनी है, 4 माह रहनी है, या 4 साल रहनी है, या 1 बरस रहेगी, इनकी कारकर्दगी कैसी है और क्या इन्हें अमेरिका से सपोर्ट आएगी, क्योंकि वो ना छलांगे वहाँ से मार रहे हैं कि जी फ्री एंड फेयर इलेक्शन और फौरी करवाए जाएँ। लेकिन लगता ये है कि सारे मिलकर खेल रहे हैं और सिर्फ ऊपर से ऐलान ज़रूर किया जाता है, लेकिन अंदर खाते जो है हुकूमत को, इसी निगरान हुकूमत को लंबे अरसे तक चलाने की एक प्लानिंग की जा रही है। व्यूअर्स, ये शो था आज का हमारा। आपने कमेंट ज़रूर भेजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। मुझे इजाज़त दीजिए, अल्लाह के बाद।